बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयदा रूबी रज़ी के चैनल में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन कराम, कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व ताला ने इरशाद फरमाया है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, और हर नफ्स यानी जानदार को मौत का मज़ा चखना है। यानी कायनात के हर जानदार के लिए अल्लाह पाक ने मौत का वक्त और जगह मुतय्यन कर रखी है, और इससे किसी को छुटकारा ना मिलेगा और ना ही कोई इससे भाग सकेगा। इसीलिए इब्लीस यानी शैतान को भी एक दिन मौत आएगी, लेकिन वो दिन कौन सा होगा, और क्या शैतान को नज़ा के आलम में तकलीफ़ होगी, और शैतान की कब्र कहाँ पर बनाई जाएगी, और शैतान कितने अरसे तक मौत की नींद सोता रहेगा, और शैतान की रूह किस कदर सख्ती के साथ निकाली जाएगी, इसे मौत के वक्त कितनी तकलीफ दी जाएगी। जब शैतान मरदूद को अल्लाह ताला ने जन्नत से निकाल दिया, तो इसने अल्लाह तबारक व ताला से क़यामत तक के लिए मोहलत तलब की कि क़यामत से पहले मुझे मौत ना आए, लेकिन अल्लाह पाक ने इससे वक्त मुकर्रर तक यानी एक ख़ास वक्त तक मोहलत दी, जिसे कुरान मजीद की सूरह हज्र की आयत में यूं बयान फरमाया गया है। शैतान ने कहा, ए परवरदिगार, लोगों के ज़िंदा किए जाने तक मुझे मोहलत दें। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, तुझे मोहलत दी जाती है वक्त मालूम तक के लिए। वक्त मालूम यानी जब हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम पहली दफ़ा सूर फूकेंगे, तो उसको वक्त मालूम शैतान के लिए ठहराया गया है। क़यामत की निशानी जब पूरी हो जाएगी, तो मोमिनों के बगलों के नीचे से एक प्यारी और खुशबूदार हवा गुजरेगी, जिसे तमाम ईमान वाले वफ़ात पा जाएंगे। जिसके बाद 40 साल का ज़माना इस तरह से गुजरेगा कि कोई बच्चा पैदा ना होगा, यानी हर इंसान की उम्र कम से कम 40 साल होगी। मुसलमान जो कि मर चुके होंगे, इसलिए ज़मीन पर सिर्फ मुशरिक व कुफ़ार बाकी रह जाएंगे। तो फिर हज़रत इसराफिल अलैहिस्सलाम पहली दफ़ा सूर फूकना शुरू हो जाएंगे। इसकी आवाज़ नहायत कम होगी, लोग कान लगाकर सुनेंगे, फिर ये बढ़ती जाएगी और इस कदर ज़्यादा हो जाएगी कि कानों के पर्दे फट जाएंगे और इनके नथनों से पीप बहना शुरू हो जाएगा और लोग मर जाएंगे। इंसान, फरिश्ते, यहाँ तक कि शैतान इब्लीस को भी नफ़क़ाए औलिया के वक्त ही मौत आ जाएगी। उसके 40 साल बाद हज़रत इसराफिल अलैहिस्सलाम दूसरी मर्तबा सूर फूकेंगे, तो फिर तमाम मुर्दे ज़िंदा होकर अपने कब्रों से बाहर निकल आएंगे और क़यामत कायम हो जाएगी और मैदान लगेगा, यानी नफ़ के औला के वक्त इब्लीस को मौत आएगी और नफ़ के औला और नफ़ के ज़ानी के माबेन 40 साल का अरसा होगा। इससे मालूम होगा कि इब्लीस 40 साल तक मुर्दा रहेगा। आइए इस बात पर रोशनी डालते हैं कि इब्लीस को मौत कैसे आएगी और वो ये 40 साल मुर्दा हालत में कहाँ गुजारेगा। हज़रत अहनब बिन कैफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मुलाकात के लिए एक मर्तबा मदीना मुनव्वरा में जाना हुआ। एक मजमुए में हज़रत काब बिन अहबार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तकरीर करते हुए देखा, तो मैं भी वहीं पर बैठ गया। उस वक्त आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमा रहे थे कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की मौत का वक्त आया, तो आप परेशान हुए और अल्लाह ताला से अर्ज़ किया, या अल्लाह, मेरी मौत से मेरा अजर दुश्मन यानी इब्लीस इस वक्त बहुत ज़्यादा खुश होगा, क्योंकि मैं तो मरने वाला हूँ और इसको तो क़यामत तक के लिए ज़िंदा रहना है। चुनाचे अल्लाह ताला ने जवाब दिया, ए आदम अलैहिस्सलाम, तुम इंतकाल के बाद जन्नत में चले जाओगे और वो मालून क़यामत तक दुनिया ही के अंदर मुकीद रहेगा। आखिर में क़यामत से 40 साल पहले इसको ऐसी मौत आएगी
گی اور اس کو اتنی تکلیف دی جائے گی جتنی تکلیف پوری دنیا کے انسانوں کو دی گئی تھی۔ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزید ارشاد فرما رہے تھے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے ملک الموت سے فرمایا کہ مجھے ابلیس کی موت کا منظر بیان کرو۔ چنانچہ ملک الموت نے ابلیس کی موت کا حال بیان کرنا شروع کیا تو وہ اتنی دردناک موت تھی کہ حضرت آدم علیہ السلام اپنے آنسوؤں پر قابو نہ رکھ سکے۔ لوگ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہنے لگے کہ ہمیں بھی ابلیس کی موت کا منظر بیان کریں۔ لوگوں کی بے جا فرمائش پر حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابلیس کی موت کا منظر یوں بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ملکن موت سے فرمائے گا کہ میرے غضب اور غصے کا لباس پہن کر جاؤ اور ابلیس کی روح قبض کرو اور ابلیس سے تمام انسانوں اور جنوں سے زیادہ سختی کرنا۔ جب ملکن موت علیہ السلام غضب اور غصے سے بھر کر موت کے فرشتے کے ساتھ ابلیس کی روح کو قبض کرنے آئیں گے تو جو بھی آسمان اور زمین میں ان کو دیکھ لے گا وہ فوراً ہی مر جائے گا۔ چنانچہ جب ملکن موت علیہ السلام ابلیس کے پاس پہنچیں گے تو وہ دھاڑے مار مار کر روئے گا۔ پھر شیطان کو موت کی تکلیف دی جائے گی جو کہ ساری مخلوق کی موت کی تکلیف سے بھی زیادہ ہوگی۔ ابلیس گھبرا کر مشرق کی جانب بھاگے گا تو کبھی مغرب کی جانب، لیکن ہر طرف اپنے سامنے ملکن موت کو پائے گا۔ سمندر میں چھپنے جائے گا تو سمندر اسے جگہ نہ دے گا۔ چنانچہ آسمان کی طرف بھاگے گا تو وہاں مقرر فرشتے اسے آگ کے کوڑوں سے ماریں گے۔ چنانچہ وہ وہاں سے بھاگتا ہوا حضرت آدم علیہ السلام کی قبر کے پاس کھڑا ہو کر کہے گا، اے آدم، تمہاری وجہ سے میں مالون اور مردود بنا، اے کاش تم پیدا ہی نہ ہوتے۔ پھر ملکن موت سے کہے گا کہ کتنی سختی اور تکلیف کے ساتھ میری جان نکالو گے۔ ملکن موت فرمائیں گے، جتنے لوگ جہنم میں ہیں ان سب کی موت سے کئی زیادہ تکلیف اور سختی کے ساتھ تیری جان نکالوں گا۔ یہ سن کر شیطان تڑپنے لگے گا اور چیختا چلاتا ادھر ادھر بھاگنا شروع کر دے گا اور اسی جگہ پر پہنچ جائے گا جہاں اس نے جنت سے نکلنے کے بعد پہلا قدم رکھا تھا۔ چنانچہ اس وقت وہ جگہ آگ کے انگاروں کی طرح سرخ ہو چکی ہوگی، زمین چنگاری کی طرح ہو جائے گی اور فرشتے اس کو گھیر لیں گے اور زنبوروں اور آروں سے اس کو چیریں گے جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں گے۔ اس وقت تک ہاتھ نزاع اور غصے کا شکار رہے گا اور وہاں جہنم کی سنڈاسیاں لگی ہوگی۔ ان سنڈاسیوں سے تڑپا تڑپا کر اس کی جان نکالی جائے گی۔ چنانچہ حضرت آدم اور حوا علیہ السلام سے کہا جائے گا، ذرا اپنے دشمن کو دیکھو کہ کس طرح ذلت کے ساتھ مر رہا ہے۔ وہ یہ دیکھ کر کہیں گے کہ یا اللہ، تو نے ہم پر اپنے نعمت مکمل فرما دی۔ ان جہنمی گڑھوں میں ابلیس 40 سال تک مردہ رہے گا اور یہی اس کی قبر ہوگی۔ پھر 40 سال کے بعد حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے تو تمام مردہ زندہ ہو جائیں گے اور حساب و کتاب کا سلسلہ شروع ہوگا، جس کے بعد شیطان لعین کو جہنم کے اندر بھیجا جائے گا اور وہاں سے وہ اپنے چاہنے والوں کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ عذاب کے اندر گرفتار رہے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس دنیا کے اندر ابلیس لعین کے شر سے محفوظ رکھے اور اللہ تعالیٰ ہمیں سنت نبی کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کرام، اگر آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر کر کے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن دبا دیں اور کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ سیدہ روبی رضی کو دیجیے اجازت۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔